वेलकम बैक और हमारे इस वक्फे के बाद के सेगमेंट में जो मेहमान आज हमारे साथ मौजूद हैं, ये हम सबकी खुशकिस्मती है कि अब से कुछ दिन पहले हम इनके मेहमान हुआ करते थे और आज हमारी खुशबख्ती कि आज ये हमारे मेहमान हैं और हमने इनको अपने स्टूडियो में मदऊ किया और इनका बड़ापन कि आज वो हमारे साथ मौजूद है हमारे इस छोटे से ड्राइंग रूम में जहाँ हम ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, ईद शो कर रहे हैं मेमन न्यूज़ का। तो मेरे साथ हैं मोहतरमा साइमा कलीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। साइमा जी बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। याद होगा कि आप इस सीट पर हुआ करती थी अपने स्टूडियो में और हम आपकी तरफ और आप हमसे सवाल से आगाज किया करते थे। बस ऐसे ही है, ये दुनिया का उसूल है। बिल्कुल ज़रूर। मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से भी बात करूंगा। हमारे साथ हैं इमरान शहरियार, एक और होस्ट इसी प्रोग्राम के नूरे सहर और नो डाउट आपने नूरे सहर में नूर भर दिया आप लोगों की होस्टिंग ने और नो डाउट बहुत अच्छा लगा और जो मौका आपने हमें फराहम किया उस पर मज़ीद हम डिटेल में बात भी करेंगे कि इसका आपको और हमें दोनों को बायलैटरली अगर मैं कहूँ तो बहुत अच्छे फ़वाइद हम सबको हासिल हुए हैं। और हमारे साथ हमारे तीसरे मेहमान जो हमारे हर ईद शो में बल्कि पहले दिन से हमारे साथ हैं तनवीर अहमद जानी साहब। अस्सलाम वालेकुम तनवीर भाई। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे हैं? वैसे तो आप जो है वो नादान खान के तौर पे मशहूर है। आज मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आज आपने तनवीर अहमद जानी बन के आना है। नादान खान ज़रूर आप बनेंगे कुछ देर के लिए, लेकिन यकीनी तौर पर आपका अपना एक तशख़्ख़ुस है और शहर कराची की कमोबेश तमाम ही इवेंट्स की आप जान समझे जाते हैं। होस्टिंग एज एन स्टैंड अप कॉमेडी हो, एक्टिंग में भी आपने और इवन आपने जो है ना परफॉर्मेंस दी है एडवर्टाइजमेंट में भी है इनके। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। आप सबसे पहले तो मेमन न्यूज़ का बहुत शुक्रिया कि आज के इस ईद शो में जो है उन्होंने मदऊ किया और ख़ास बात ये कि आप आज हमारे होस्ट हैं, एंकर हैं और इंतहाई हमारा ताल्लुक़ जो है काफ़ी गहरा है। बिल्कुल, काफ़ी शोज़ किए हैं, लाइव शोज़ की माशाल्लाह, और बहुत बहुत शुक्रिया। बस जैसा आप चाहेंगे, जो पूछेंगे, जो कराना चाहेंगे हम करेंगे। क्या बात है, ये वर्सटैलिटी यही होनी चाहिए कि आपने कहा और हमने कर दिया। हाजिर है। साइमा जी, मैं आपसे बात का आगाज़ करूँगा कि नूर सहर आपका पहला बड़ा प्रोजेक्ट एज एन एंकर पर्सन, एज एन होस्ट, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है इस सीट की अगर एज एन एंकर आप हैं तो, और ख़ास तौर पे जब बहुत सारी चीज़ें साथ साथ चल रही हों। एक मल्टाई मतलब कहूँ कि हर किस्म का उनसर आपने उसमें शामिल रखा हुआ था। नात ख़्वाह अलग आ रहे थे, मेहमान अलग आ रहे थे, मेहमान डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ डिफरेंट बैकग्राउंड्स के आ रहे थे। उन सबको यकजा करके एक डायरेक्शन में सबको साथ लेके चलना, नो डाउट ये आप लोग उसमें बहुत उम्दा से कामयाब हुए। कैसा रहा आपका तजर्बा में आपके अल्फाज में? जी सबसे पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत थैंक्स कहूँगी और ईद की मुबारकबाद कि ख़ास दिन हम सब यहाँ मौजूद हैं। देखिए बस ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चुन लेता है ना किसी एक काम के लिए, चाहे आप जैसे होस्टिंग की सीट ले लें या आप एज ए गेस्ट में ले लें। सबसे मेन चीज़ है इसको मैनेज करने का तरीका होता है हर तरह से कि आप लाइन अप कर रहे हैं, चाहे आपका गेस्ट हैं, नात ख्वाह हैं या अनदर हमारे शहर के मेहमान हुआ करते थे, मेमन टाइम हुआ करता था जो मेन आप लोगों का सेगमेंट था। तो ये भी एक चुनाव था कि हमने किस तरह से इसको सिलेक्शन किया और गेस्ट आए इस तरह। तो बस वो प्रॉपरली फिर अल्लाह ताला भी रास्ते बनाता गया और वो एक ये सफ़र, ये जो है सिलसिला ये चलता रहा। मेरा सवाल था कि पहली मर्तबा यानी कि एक यकीनी तौर पे एक इतने बड़े इवेंट को पहली मर्तबा में पूरे 30 दिन की ट्रांसमिशन को लेके चलना है, मतलब ये एक बड़ा टास्क होता है और इस प्रेशर को आपने ओवरकम किस तरह से किया? देखिए सबसे मेन चीज़ तो कि टीम वर्क बहुत ज़रूरी है हर चीज़ में ना। हर किसी का अपना एक सेगमेंट हुआ करता था, एक सिलसिला होता था जिसमें इमरान भी माशाल्लाह हमारे साथ साथ, तो वो एक प्रॉपर तरीके से लेकर चलना होता था ना, उसमें हम सब ने मिलकर कोशिश की। तो ये सभी की मेहनत थी, लेकिन फेस पर हम लोग होते थे और हम लोग उसको कोशिश होती थी कि हम अच्छे से प्रेजेंट करके लेकर चलें और बस अल्लाह ताला ने जो वो सिलसिला टाइम एक आपका सब्जेक्ट रहा, आपका एक छोटा सा सेगमेंट रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमें आपने मौका दिया कि हम मेमन कम्युनिटी के उन अहबाब को आपके सामने लाएं। जी बिल्कुल। और हमारी कम्युनिटी के जो बहुत सारे काम ऐसे थे जो शायद आपके लिए भी उस वक्त नए थे, आप बड़े इंस्पायर हुआ करते थे जब हमारे मेहमान खास तौर पे इस पूरी ट्रांसमिशन को। बल्कि मैं यही कहूँगी फरीद भाई को थैंक्स कहूँगी कि उन्होंने बहुत अच्छे पर्सनालिटीज़ को हमारे प्रोग्राम के जरिए जो इंट्रोडक्शन भी करवाया और हमें बहुत अच्छा लगा उनसे बातचीत करके, क्योंकि हमारी भी नॉलेज में इजाफा होता रहा कि नहीं माशाल्लाह आपके साथ मर्ज होकर कितने लोग काम कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात कि वो डे बाय डे नए जो चेहरे आते थे सामने, फिर मुझे ऐसा लगा कि नहीं मैंने इनके साथ काम करके बहुत अच्छा किया। ये सिलसिला जो है अब ये जारी रहे, इंशाल्लाह जरूर जारी रहेगा। और ये एक दूसरे को समझने के लिए यकीन तौर पर राब्ता तो बहुत ज़रूरी होता है। जैसे पहले हम बात करते हैं इमरान शहरियार, इमरान आपका तो एक वसी तजुर्बा है, आप बहुत ही सीनियर एंकर पर्सन हैं, रहे हैं और नो डाउट स्टेज तो आपके
بائیں ہاتھ کا کھیل رہا ہے. خود ہم بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں آپ کو اسٹیج پر ورک کام کرتے ہوئے بھی, اور ایک بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز کے ساتھ کام کرتے ہیں, بڑے بڑے پروجیکٹس پہ آپ نے کام کیا. یہ تجربہ کیسا رہا, خاص طور پہ سائمہ کے ساتھ تجربہ, کیونکہ فریکوینسی جو ہے وہ بڑی ضروری ہوتی ہے ایز این اینکر, جہاں ڈبل اینکر ہوں تو یہ ایک ٹاسک بن جاتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے ایک دوسرے کو مینیج کرتے ہوئے چلنا ہے. تو پہلے تو یہ بتائیے کہ نور سحر کا تجربہ آپ کا کیسا رہا؟ سب سے پہلے تو میمن نیوز کے توسط سے تمام دیکھنے سننے والوں کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں. اور نور سحر کے سحر سے اب تک نکل نہیں پایا ہوں میں, کیا بات, کیونکہ زندگی کا یہ پہلا ایکسپیرینس تھا اتنی لمبی لائیو ٹرانسمیشن کا. اس سے پہلے مختلف چینلز پہ کچھ ایونٹس وغیرہ بھی ہوسٹ کیے ہیں, گیسٹ بھی رہا ہوں, لیکن پوری ٹرانسمیشن ہوسٹ کرنا ایک بہت بڑی ذمہ داری بھی تھی. لیکن بہت اچھا موقع قسمت نے دیا تھا جس میں بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملا, اور سائمہ کے ساتھ بہت اچھی کوآرڈینیشن رہی. سب سے اچھی بات یہ تھی کہ یہ فرسٹ ٹائم کر رہی تھی, لیکن ان کو ایک خیال ہوتا تھا کہ اوور لیپنگ نہ ہو جائے, تو یہ بالکل اس چیز کا ویٹ کرتی تھی کہ جب میرا جملہ ختم ہو وہاں سے یہ شروع کریں. اسی طرح جو ہے ہمیں ریڈیو نے یہ ساری چیزیں سکھائی ہیں, لیکن ان کو آلریڈی ان چیزوں کا پتا تھا کہ جی کن چیزوں کا جو ہے خیال رکھنا ہے. تو بہت زبردست کوآرڈینیشن کے ساتھ نور سحر ہماری ماشاءاللہ سے کامیاب ترین ٹرانسمیشن گئی. اور نور سحر کا جو سب سے پسندیدہ میرا سیگمنٹ تھا وہ میمن ٹائم تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اتنی بہترین شخصیات سے ملاقات ہوئی ہے, اور وہ فرید بھائی نے کروائی ہے. ایسی ایسی شخصیات کے جن سے ملنے کی ایک حسرت ہوتی تھی, اور بڑے بڑے نام, احمد چنائی صاحب جس طرح ہمارے گیسٹ آئے تو اس دن بڑی خوشی ہوئی کہ ایک بڑی شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے. تابانی صاحب آئے تو اس دن بھی جو ہے بڑا اچھا لگا. تو بہت بڑی نامور شخصیات سے ملاقات کا موقع ملا, اور ایک میمن کمیونٹی کے اندر بھی ایک پہچان بنی ہماری. ایک چھوٹے سے سوال کے بعد پھر میں عید پہ دوبارہ آؤں گا. جہاں بھی دو اینکرز ہوتے ہیں, میں آپ دونوں کا تجربہ اس میں چاہوں گا, جہاں دو اینکر ہوتے ہیں نا وہاں ایک دوسرے کو مارجن دینا بہت ضروری ہوتا ہے کہ زیادہ تر کیمرے کا فوکس جو ہے نا وہ میری طرف ہی نہ رہ جائے. یہ ایک اندر کی ایک انسٹنکٹ جو ہوتی ہے ہر مرتبہ, اس میں نے دیکھا کہ آپ نے ایک دوسرے کو بھرپور مارجن دیا, پوری کوشش کی کہ بہت زیادہ دیر میرا چہرہ نہ رہے, کسی نہ کسی انداز سے آپ کی جو جسے کیمرہ شیئرنگ کہتے ہیں نا, اس پہ آپ لوگوں نے بڑا اچھا ورک کیا, اور کہیں بھی یہ نظر نہیں آیا کہ کوئی ایک دوسرے پر ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس کو کس طرح سے آپ لوگوں نے پری پلان کر لیا کرتے تھے اس کو آپ, یا یہ آٹومیٹکلی اندر سے جذبہ تھا کہ اس کو بھی موقع دینا ہے؟ اس کا یہ تھا کہ مجھے تو پتا تھا کہ کیونکہ ریڈیو میں بہت سارے ہم نے 8-10 لوگوں نے بیٹھ کے بھی ٹرانسمیشن کیے, تو ہمیں ریڈیو میں بڑا کچھ سیکھنے کو ملا تھا. تو مجھے تو ہم مارجن دینا چاہیے, مجھے پتا تھا اوور لیپ نہیں کرنا. مجھے پتا ہے کہ جی یہاں پہ صرف اپنے آپ کو نہیں دکھانا کہ میں ہی ہوں, بلکہ اچھی ٹرانسمیشن ہم نے آگے پیش کرنی ہے. اچھا یہ چیز سائمہ کو بھی تھا کہ ہم نے ٹرانسمیشن کو اچھا کر کے آگے بھیجنا ہے. تو یہ پورا مجھے کہتی تھی کہ جی یہ آپ کی ڈومین ہے, اس کے اندر آپ کھیلیں, اس میں آپ بولیں گے, یہ میری ڈومین ہے, اس میں میں بول لوں گی. تو ہم پہلے بریک کے اندر ڈیسائیڈ کر لیتے تھے کہ یہ انٹروڈکشن آپ کروا رہی ہیں, جی میں کروا رہی ہوں, آپ بریک سے آ جائیے گا, میں انٹروڈکشن کروا دوں گی. ہم کوآرڈینیٹ کرتے تھے. یہ ایکسپیرینس میرا اس لیے کیونکہ دیکھیں عمران کے اندر یہ چیز ہے, اس چیز کو یہ ریئلائز بھی کرتے تھے, اور کچھ اگر مجھے انڈرسٹینڈ نہیں ہوتا تھا مجھے سمجھاتے بھی تھے, کیونکہ ایکسپیرینس ہے ماشاءاللہ سب کو. تو مجھے کام کر کے بلکہ مجھے ایسا لگا کہ اس پروگرامنگ سے, اس ماشاءاللہ سے ہوسٹنگ کی سیٹ پہ بیٹھنے کے بعد کہ آپ کے اندر ٹالرنس بہت ضروری ہے. اور دوسرے چینلز پہ میں نے دیکھا ہے کہ جب میل فیمیل یعنی ہوسٹ ہو, اینکر ہو, تو خواتین زیادہ بولتی ہیں. میں نے دیکھا ہے مطلب کئی چینلز آپ بھی دیکھتے ہیں. جی بالکل, میری ٹرانسمیشن کے شروع کے 2 دن نا خاتون نے زیادہ بولا ہے. اچھا لیکن آگے نا بات, کیونکہ وہ آپ کو سیٹل ڈاؤن کر رہی تھی, آپ بھی ماحول سے, میں ماحول سے واقف ہو جاؤں. جب میری ماحول سے واقفیت ہو گئی پھر اس کے بعد کسی بھی نئی جگہ پہ فوراً سے بندہ بول بھی نہیں پاتا, اس کو تھوڑا سا خود بھی جو سمجھدار ہوتا ہے وہ پہلے بھی سوچ سمجھ کے پہلے ماحول کے, کیونکہ دیکھیں ہم نے اچھا پریزنٹ کرنا تھا نا, کیونکہ ہم دونوں کی پریزنٹیشن جو وہ سامنے آڈینس ہماری ہے, ویورز ہیں, وہ سب لائک کریں اس کو نا. یہ نہیں کہ ہم نے صرف ہماری ایک رسپانسبلٹی یہ نہیں تھی کہ ہم آئے بیٹھے اور کر کے چلے گئے. ایکچوئل جو ہمارا جو ورک تھا وہ یہ تھا کہ اچھی پرفارم کر کے, اس کے لیے میوچل انڈرسٹینڈنگ بہت ضروری ہے. کیونکہ عموماً جو ہے خواتین زیادہ بولتی ہیں نا, وہ اس لیے وہی کانسیپٹ آتا ہے کہ بھئی زیادہ بولتی ہیں. اب دیکھیں نا یہ عید کی جو شاپنگ ہے, مطلب خواتین زیادہ بولتی ہیں, عید کی شاپنگ ہے, دکاندار, اب یہ لاک ڈاؤن لگ گیا تھا, آپ کو پتہ ہے کتنی خواتین ماشاءاللہ اس لاک ڈاؤن سے پہلے گئیں. ایسا لگ رہا تھا کہ 2 عیدوں کی شاپنگ میرا خیال ہے وہ اس دن کر رہی ہیں, ہے نا. اب دکاندار بیچارہ کتنا پریشان, بھئی یہ والا سوٹ نہیں دکھائیں, نہیں وہ والا دکھائیں, نہیں ایسا کریں یہ والا دکھائیں, اچھا ایسا کریں وہ والا دکھائیں. وہ کوئی پورے تھان رکھ دیے دکاندار نے, آخر میں کہہ رہی ہیں آخری تھان پہ بھی میرا خیال ہے مزہ نہیں آ رہا, کچھ اور دکھائیں. تو دکاندار نے تنگ ہو کے کہنا ہے کہ ایسا کریں اب آپ ایک تھان رہ گیا ہے, کفن کا وہ دیکھ لیں.
तो ख़वातीन के लिए बड़ा एक लॉजिकल बात है। अच्छा, ऐसे ख़वातीन को कुछ दिखाना नहीं चाहिए, बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए। तो वही वो तंग आ जाता है ना आदमी, अब वो बिल्कुल डिसहार्ड हो जाता है। मेरी बेगम ने ईद के दिन मुझसे पता क्या कहा, आज ईद का दिन है, मैं सोच रही हूँ आपको कोई गिफ्ट दूँ। क्या बात। तो मैंने कहा भाई ये तो बड़ी अच्छी बात है, तो क्या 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 गिफ्ट लेना चाहेंगे आप? मैंने कहा बेगम गिफ्ट तो कुछ भी ना दो, सिर्फ मेरे लिए यही गिफ्ट होगा कि तुम थोड़ा कम बोला करो और मेरी बात सुन लिया करो। कहने जी नहीं, मैं सिर्फ गिफ्ट दूंगी। तो ख़वातीन के लिए ये है, माजरत चाहता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी बात नहीं हो रही है, जो यहाँ नहीं है, जो यहाँ नहीं है, जो यहाँ नहीं है, जो यहाँ नहीं, वो लाइव देख रही है, हमारी लाइव ट्रांसमिशन जा रही है, जो लाइव देख रही है वो भी नहीं जाना है जहाँ से आपने भी लाइव, जो नहीं देख रही है उनकी बात हो रही है। और मैं तो प्लीज कोई बुरा ना माने, भाभी से कहूंगा कि आप वो जो वहाँ होने वाला है उससे भी लाइव कर दीजिएगा, ताकि हम सब भी देख सकें इस लाइव के बाद उस लाइव की क्या सिचुएशन। भाई देखिए घर भी जाना है, थोड़ा ख्याल कीजिए। सर मुझे बार बार जो है ना इशारा किया जा रहा है कि नादान खान अभी तक बाहर नहीं आए हैं, तो ये नादान खान को मैं किस तरह से, नादान खान जो है हमारे, आपको पता है, एक बड़े मशहूर एंकर हैं पाकिस्तान के, वर्ल्ड वाइड उनका नाम है नादान खान। जी जी, क्योंकि मेरा नाम बढ़ गया नादान खान, लेकिन उनका नाम कुछ और है। जी जी बिल्कुल, और बड़े दुनिया में मशहूर हैं। उनका एक मखसूस अंदाज है। अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ नाज़रीन, मैं हूँ मुल्क की अहम खबरों तबसरों के साथ नादान खान। जी हाँ, जैसे कि आप जानते हैं कि आज आप मौजूद हैं मेमन न्यूज़ टीवी, पाकिस्तान का एक ऐसा चैनल जिसमें मेमनी ज़बान यानी कि मीठी ज़बान बोली जाती है। जनाब बिजनेस कम्युनिटी में मेमनों का 75% जो है वो पाकिस्तान की बिजनेस को तरक्की देने में इनका परसेंट समझा जाता है। जी हाँ, अगर पाकिस्तान ने 75% तरक्की की है तो उसमें मेमनों का हाथ 75% है, ना कि किसी दूसरी कम्युनिटीज़ का। तो मैं मेमन भाइयों से को खराज तहसीन पेश करता हूँ यहाँ, और दिली ईद मुबारक पेश करता हूँ। और आज मैं इस ईद शो का हिस्सा बना हूँ। साथ ही मेरे साथ मोअज़्ज़िज़ गेस्ट और मोअज़्ज़िज़ एंकर जनाब अल्ताफ़ यानी साहब बैठे हैं। इनका बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने आज मुझे यहाँ मदऊ किया। साथ ही आप दोनों एंकर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही दीजिए मुझे इजाज़त मिलेगी किसी अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़। नादान खान साहब, अभी खबर आई है कि ईद की नमाज मनसूख कर दी गई। ईद की नमाज पहले रखी गई थी, अब मनसूख कर दी गई। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। जी हाँ, 5 मिनट पहले अगर कोई खबर आ जाए और 5 मिनट के बाद उसी खबर को चेंज करके भी यू टर्न दिखाया जा सकता है, यानी कि यू टर्न लिया जा सकता है। आपको पता है यू और यू तो यूं, कुछ भी यूं हो सकता है। जी हाँ, चांद पे क्या कहेंगे? जी चांद पे क्या? चांद तो खैर घरों में, हमारे घरों में बहुत हैं माशाल्लाह। उन चांदों का सोचिए, पाकिस्तान में तो हर शहर में एक चांद नजर आता है। आपको पता है, जिसकी ईद हो गई है मना ली गई, अगर मना लें तो मना लें, मगर हम गवर्नमेंट के साथ हैं। जैसा कि हम जाते हैं, जैसा गवर्नमेंट कहेगी हमने वैसा ही करना है। इसके साथ ही दीजिए मुझे क्योंकि मुझे घर भी जाना है। अल्लाह हाफिज़ नासिर, पाकिस्तान जिंदाबाद। वैसे इस दफा के तो चांद पे ये लगता है कि गवर्नमेंट के साथ हम नहीं थे, बल्कि गवर्नमेंट पोपल दे के साथ थी। हाँ, ऐसे ही लग रहा था। ये इस चांद पे हर मर्तबा की कंट्रोवर्सी, मेरा ख्याल है कि ख़ास तौर पे रमज़ान के आगाज़ में और फिर ईद के मौके पर मैं और आप हमेशा से पेश करते हैं, बल्कि बचपन से हम सुनते चले आ रहे हैं कि चांद हुआ या नहीं हुआ, फलां जगह ईद मना ली गई और फलां जगह नहीं बनी। एक ही मुल्क में 2-2, 3-3 ईदें भी मनाई गई। और ऐसा भी पिछली मरतबा गालिबन कि पेशावर में ही, शहर में ही 2 जगह बनी है। और एक साहब ने कहा मैं आज ईद मना रहा हूँ और मेरी बहन को चंद मोहल्ले दूर रहती है, उनका आज रोजा है। मतलब ये अगर जिस मुल्क में ये मैं और आप सुनते रहे। और एक वफाकी वजीर जिन्होंने ईद नमाज अदा कर दी थी। हाँ जी, आपको याद होगा, वो वजीर आला को, वो शायद उनकी पॉलिटिकल मजबूरियां होती। क्या आप समझते हैं इमरान? अब थोड़ा सा पॉलिटिकल टच आपसे लेना चाहूंगा। आप वैसे तो बड़े सीधे साधे और एंकर पर्सन हैं आप, कि क्या इस चांद पे इस किस्म की पॉलिटिक्स के अपने आप को अपरेज करना और किसी की रियासत को डाउन करना, या रियासत को आप करें किसी और को डाउनफॉल करना? देखिए, ये चांद का मामला ऐसा है कि ये शरई मामला है, और शरीयत के अंदर किसी किस्म का झूठ या किसी किस्म का आप हेर फेर करें
تو اس کا پھر جواب تو اللہ تعالیٰ کے حضور دینا ہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کم از کم عوام بری الذمہ ہے کہ جن کے ذمے ہم نے یہ کام رکھا ہے, انہوں نے جو کہا ہم نے ان کو ایکسیپٹ کیا, اب اگر آگے اس کی جو بھی کونسیکوینسز ہوں گے اس کے ذمہ دار اس کے ذمہ دار وہ ہوں گے. لیکن جب اجماع ہو جائے کوئی نتیجہ مشکوک اور اجماع ہو جائے امت کا کہ جی یہ مشکوک ہے, ہم نے مان تو لیا ہے لیکن ہے مشکوک, تو اجماعی طور پہ پھر ہمیں فتویٰ فالو کرنا پڑے گا. جو بھی بڑے علماء کرام کا فتویٰ آیا ہے اس کو فالو کرنا پڑے گا. اگر جو ہے اجماع نہیں ہوا مشکوک ہونے پہ, لیکن ایسی چاہے گوئیاں ہو رہی ہیں کہ جی یہ چاند تھا نہیں, آج سے پہلے ہوتی آئی ہیں, اس پہ کوئی فتوے نہیں آئے, تو اس میں تو جو ہے ہم ذمہ بری ہیں. بالکل حکومت نے جو کہا ہم نے کر لیا, لیکن اس بار حکومت نے جو کہا ہم نے وہ بھی کرنا ہے, اور جو علماء کہہ رہے ہیں وہ بھی کرنا ہے. بالکل کرنا ہے, بالکل اس بات کی بات صحیح ہے. بالکل سائمہ جی کیسے مینیج کرتا ہے؟ عید کے دن ہوتا ہے لیکن ریکارڈنگز بھی ہو رہی ہوتی ہیں, مہمان بھی آ رہے ہوتے ہیں, ایک خاتون خانہ کی حیثیت سے کتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان سارے معاملات کو, یعنی کہ اہل خانہ کو بھی خوش رکھنا ہے, جو آپ کی پروفیشنل مصروفیات ہیں ان کو بھی مینیج کرنا ہے. کتنا مشکل یا کتنا آسان ہو جاتا ہے جب آپ اس پہ اپنی دسترس رکھ لیتی ہیں؟ دیکھیں مشکل اس سینس میں کہوں گی کہ اگر فیملی کوآپریٹ نہ کرتی ہو, اور آسان اس لیے کہ جب فیملی کوآپریٹ کرتی ہے تو آپ کے لیے ہر چیز آسان ہے. تو میرے ساتھ بلیسنگ سمجھیں کہ میری فیملی بہت کوآپریٹیو ہے. فرسٹ آف آل تو میرے ہسبینڈ بہت کوآپریٹیو ہیں, پھر بچے ماشاء اللہ. لیکن یہ ایونٹس ایسے ہوتے ہیں عید پہ, اس میں ہم نے فیملی کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے. فرسٹ پرائرٹی ہماری فیملی ہے نا, کیونکہ ہم نے پورا مہینہ ماشاء اللہ کام کیا, آن ایئر ہم نظر آتے رہے اور ان لوگوں کی ساتھ ساتھ کوآپریٹ چلتا رہا. تو اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہر چیز کو سسٹم میں لے کے, جب تک آپ آرگنائز نہیں ہوں گے اپنی لائف کے اندر آپ کچھ مینیج نہیں کر سکتے. آج تو آپ لوگوں کا یوم اسرائیل, یوم سسرال کیونکہ میکا سسرال دونوں لے کے چلنا ہوتا ہے, اور بس آپ کے پروگرام کے بعد میں انوائٹڈ ہوں فیملی میں. یہ بڑی اہم ترین بات ہے, بالکل سسرال ہی منا لیا گیا. دوسری عید جو ہے نا اس کو یوم سسرال ابھی میری پہلے سیگمنٹ میں بھی ہم یہی بات کر رہے ہیں. تو میں بلکہ آپ کے پروگرام کے حوالے سے خواتین کو بھی یہی کہوں گی, اور کہ آپ ہر چیز کو آرگنائز کر کے چلیں. کوئی چیز مشکل نہیں ہے, آپ اپنی فیملی کو بھی لے کے چل سکتے ہیں, اپنی جو آپ کی انٹرٹینمنٹ لائف ہے آپ اس کو بھی لے کے چل سکتے ہیں. اپنی تمام تر چیزوں کو آپ صرف اور صرف آرگنائز کریں, کوئی کام مشکل نہیں ہے. بس یہ میرا ٹائم مینجمنٹ جو ہے امپورٹنٹ ہے. اگر آپ ٹائم مینیج کر لیں, عمران کیا کہیں گے آپ؟ ٹائم مینیج کرنا اس دور میں بڑا مشکل ہو گیا, خاص طور پہ جو کہیں بھی کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, ورک کرتے ہیں, ان کے لیے بڑا مشکل ہے کہ جی کیونکہ ایک ہلکا احباب ہوتا ہے ان کو بھی وقت دینا ہے, پھر رشتہ داریاں انسان کی بڑھتی جاتی ہیں, پھر وہاں بھی وقت دینا ہے, تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور شوبز والے کا اور زیادہ مشکل ہے کہ جس کا تعلق شو بزنس سے ہو, کیونکہ اس کی ریکارڈنگز الگ چل رہی ہوتی ہیں, اور عید ملن پارٹیز میں الگ انوائٹ ہوتا ہے, گھر والے الگ تنگ کر رہے ہوتے ہیں. اب میری بھی فرید بھائی سے یہی بات ہو رہی تھی کہ میں سسرال کو پہلے دن رکھتا ہوں عید کے. ہاں, وہ کہہ رہے ہیں آپ دنیا کے واحد آدمی ہوں گے. میں اس کی وجہ یہ ہے کہ سیکنڈ ڈے سے میرے ایونٹس شروع ہو جاتے ہیں, تو میں نے اپنے سسرال والوں کو بتایا ہوا ہے. ہاں, پھر موقع نہیں ملتا. میں نے اپنے سسرال والوں کو بتایا کہ عید پڑھوں گا, قبرستان جاؤں گا, قبرستان سے واپس آؤں گا, آپ کے گھر آ جاؤں گا, جو پکا وہ کھلا دینا, اس کے بعد نہیں آؤں گا. نہیں بالکل صحیح عمران بھائی, بالکل صحیح کہا آپ نے, کیونکہ ظاہر ہے جب بیگم آپ نے ایک دن کہہ دیا ہے کہ یہ فکس ہے بھائی وہاں کا, یا سیکنڈ ڈے یا فرسٹ ڈے جانا ہے, کیونکہ ہوم منسٹر نے کہہ دیا تو جانا ہے نا. کیونکہ بیگم کی اگر نہیں مانی, مثال کے طور پہ چاہے کتنا ہی آدمی گرنیڈ ٹائپ ہو, فوجی ہو, کچھ بھی ہو, فوجی ہو, مثال کے طور پہ اگر فوجی بھی ہے, لیکن بیگم کے آگے بیگم جی, اے جی, او جی, سنو جی, لو جی, یہ کر کے شوہر کے بیچارے کے سارے ایم بھی ختم ہو جاتے ہیں. اب وہ بیگم کے وائی فائی پہ چل رہا ہوتا ہے بیچارہ ساری زندگی. یہ کنفرم بتا رہا ہوں. پرویز مشرف صاحب تھے, وہ کہتے ہیں میں ڈرتا ورتا کسی سے نہیں ہوں, لیکن کبھی اپنی بیگم سے نہیں کہا. بیگم سے نہیں کہا, وہ کہتے ہیں نا ان کا انداز ہی الگ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ میرا نعرہ ہے سب سے پہلے پاکستان, اس کے بعد بھائی جان, قدردان, مہربان, اور بن بلائے مہمان, السلام علیکم. یہ تو آپ جانتی ہیں کہ میں ڈرتا ورتا کسی سے نہیں ہوں, کیونکہ میں نے 2 جنگیں بھی لڑی ہیں. یہ اور بات ہے کہ ابھی میں بیمار ہوں, مجھے باہر آنے دیں, صحت مند ہونے دیں انشاءاللہ تعالی. مجھے پتا ہے پاکستان میں بجلی کا ایشو ہے, گیس کا ایشو ہے, یہ چیزیں آتی نہیں ہیں, بل آ جاتا ہے. میں آ گیا انشاءاللہ, یہ دونوں چیزیں, تینوں چیزیں آئیں گی, بل نہیں آئے گا. یس. آپ سنا ہے اڑتی اڑتی خبر آئی ہے کہ آپ گاتے بہت اچھا ہے.
सर और आज हमारे गुलकार जो है ऐसे हम तलाश कर रहे हैं कि नजर नहीं आ रहे। पहली दफा मैं गाऊंगा मैं आपको दे दूं। नहीं मैं आज पहली दफा मेमन न्यूज़ पे गाऊंगा आप 100 मरतबा और मैं हर दफा कोशिश करता हूँ कि यही कहूँ ताकि लोग सुन लें कि यार पहली दफा गा रहे तो गलती हो जाए। सर मैं एक हमारे पड़ोसी मुल्क के बड़े ज़बरदस्त गुलकार, उनका एक छोटा सा एक मेलोडी सॉन्ग। मैं उससे पहले एक वाकया बता दूं आपको। हाँ, एक फंक्शन में गाया इन्होंने माशाल्लाह से, एक साहब खड़े हो गए कह रहे हैं दोबारा गाइए, उन्होंने फिर गाया, उन्होंने फिर गाइए, तीसरी दफा गाया, फिर चौथी दफा भी गवाया उन्होंने। उन्होंने आपको मेरा गाना इतना पसंद है क्या? कह रहे नहीं, जब तक सही नहीं गाएगा गवाता रहूंगा। इमरान भाई ने भी एक फंक्शन में गाया। इमरान भाई ने गाया एक फंक्शन में, एक साहब ऊपर आए, उन्होंने इनसे कहा आप स्टेज पे ही गाते हैं? कह रहे नहीं मैं टीवी पे भी गाता हूँ। चले हमारे पास बंद करने का तो ऑप्शन है ना। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार। सुना हम जुदाई की उठाते हैं लोग, जाने जिंदगी कैसे बिताते हैं लोग। दिन दिन भी यहाँ तो लगे बरस के समान। हमें इंतजार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार, हमें तुमसे प्यार। थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छा, बहुत खूब, बहुत खूब। इमरान कभी शौक रहा मौसीकी का, अच्छा गाने का या अच्छा सुनने का? अच्छा सुनने का शौक रहा है हमेशा से। और बस उस वाक़े के बाद इनको सुनना पड़ा जो मैंने सुनाया था। उसके बाद सोचा कि सुन लिया। जितने भी लेजेंडरी हमारे आर्टिस्ट हैं, नुसरत फ़तेह अली खान मोस्ट फेवरेट, उसके बाद मोहम्मद रफ़ी साहब, किशोर कुमार, लता जी, मन्ना डे साहब, कुंदन लाल सहगल, महेंद्र कपूर। इतने पुराने लोगों को आपको लगता है कि आप खुद जो है वो मोइंजोदारो से चल रहा है। इतने पुराने जिनके नाम भी बहुत सारे लोगों ने शायद हमारा नहीं सुने होंगे। नहीं, मेरा एक प्रोग्राम भी चलता था रेडियो से, डायमंड्स आर फॉरएवर। ओह क्या ये हमें अब पस मंजर में अब हमें लगा कि वाकई ये क्यों आपने इतने पुराने नाम। हाँ, तो वो डायमंड्स आर फॉरएवर के अंदर ये डायमंड्स में प्ले किया करता था। और एवरग्रीन सॉन्ग है, आज भी आप सुन लें। अगर मोहम्मद रफ़ी साहब ने जो उनका 3500 गाना मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाया, और वो 3500 गाना अपने आप में एक कायनात है पूरी। क्या कमाल चीज़ें गा के चले गए मोहम्मद रफ़ी साहब। नुसरत फ़तेह अली खान आज तक वो वॉइस आपने बेशुमार को आपने सुना। जब आप उस प्रोग्राम को होस्ट कर रहे थे तो कितने हजारों सॉन्ग आपकी नज़रों के, आपके कानों से, समाज से गुजरे। आपने नहीं सुना होगा कि ऐसी आवाज़ कोई दूसरी भी, ऐसी बैलेंस आवाज़ दूसरी रफ़ी साहब के बाद नहीं आ सकती। क्या गवा लें आप उनसे। हाँ। क्या शोक चंचल गवा लें, सैड गवा लें, आप हर तरह का। उन्होंने फारसी गीत भी गाए हैं रफ़ी साहब ने। रफ़ी साहब का एक इमरान भाई ये एक अंदाज था, माज़रत चाहता हूँ कता कलामी की। रफ़ी साहब जब उनका कोई सॉन्ग देख लें आप, जो फिल्म में चलता था ना, वो ऐसा लगता था जब वो रिकॉर्ड करते थे तो जो एक्ट करने वाले, उन्होंने तो नहीं देखा रिकॉर्ड क्या हुआ, लेकिन उनको आसानी हो जाती थी, वो समझ जाते थे कि यार ये सीन इस तरह है। मतलब गायकी में अदाकारी होती थी।
کہ اتنا آسان ہو جاتا تھا ایکٹر کے لیے پرفارم کرنا. رفیع صاحب, محمد رفیع صاحب جو وہ اتار چڑھاؤ تھا اس سے بڑی ہیلپ مل جایا کرتی تھی. بہت ہیلپ ملتی تھی. آپ کا شوق رہا کبھی نعت؟ تو آپ کا نعت کا تو آپ کا ایک عرصے سے میں نے کہ ایک بڑے, یہ تو میرا بچپن کے کہتے ہیں نا کہ نعت خوانی تو ایک پیشن ہے میرا ماشاءاللہ. اور جہاں تک موسیقی کی آپ بات کر رہے ہیں, میں نے کئی نعت خواہوں تھے خود, میں بھی ایز اے نعت خواہ, لیکن یہ کہ اسکول کے پروگرام میں 14 اگست کو ہو گیا, کالج میں ماشاءاللہ ہمارے جو ہمارے ایونٹس ہوتے تھے. ابھی ہم نے 27ویں روزے کو جشن آزادی سیلیبریٹ کی نور سحر میں, اور اس میں میرے ساتھ بہت خوبصورت ملی نغمہ انہوں نے گایا, جو ہے مہدی حسن صاحب کو ٹریبیوٹ بھی دی ہم نے اس میں. ہمارے پاس میوزک بھی موجود ہے, سائمہ بھی موجود ہے. 23 میں کا کوئی یعنی کہ کوئی فیسٹیول نہ صحیح, لیکن وہ نغمہ آج آپ دہرا دیں گے تو ہمارے لیے مائک لے. یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خاص کے, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے. ایک اندر تو گئے اس وطن کی مٹی میں, اس زمین کی مٹی میں اس وطن کی مٹی میں رنگ آب تم سے ہے, اس چمن کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے, بہرور تمہارے ہیں, یہ زمین تمہاری ہے. اور آگے بڑھاتے ہیں کہکشاں کے ہر سارے رہگزر تمہارے ہیں, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خاص کے. اس وطن کی مٹی میں خون ہے شہیدوں کا, عرض پاک مرکز ہے, قوم کی امیدوں کا, نظم ضبط کو اپنا میرے کارواں جانو, وقت کے اندھیروں میں اپنا آپ پہچانو, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خاص کے. کیا بات ہے جی, بہت اچانک آپ نے اس خوبصورت ملی نغمے کے بعد اور کورس میں ہم سب نے جس انداز سے ایک دوسرے کو سپورٹ کیا, تو آج کے اس پروگرام کا یہ آخری کورس گیت, یہ وطن تمہارا ہے, ہم ہیں پاس خواہش کے. تو اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی اس ٹرانسمیشن کا بھی ختم ہوتا ہے, اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ٹرانسمیشن ہماری بہت پسند آئی ہوگی, اور اگر اس میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو یہ پہلا لائیو ہمارا بڑا سیشن تھا میمن نیوز کا, لیکن طور پر کوئی کمی بیشی ہو تو معاف رکھیے گا, لیکن اپنی تجاویز سے ضرور ہمیں آگاہ کرتے رہیے گا. تنویر بھائی کا وہ میسج آیا ہوا تھا جی, بہت بہت شکریہ عمران آپ کا, اور بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت بہت شکریہ. اور تنویر احمد خان صاحب آپ کا تو کیا ہی, تنویر احمد جانی صاحب آپ کو تو بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کو رونق بخشی اور ہمارے ساتھ لوگوں کو انٹرٹین کیا. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.